मेयर जुबैदा के नाम से जुबैदा मलिका थी, इराक की रहने वाली थी, मलिका थी, और हारून रशीद की बेगम थी। हारून रशीद भी बादशाह रही हैं और उनकी जो बेगम थी वो भी मलिका थी। इस तरफ आप देखें ये नहर है, दरिया पहाड़ के साथ साथ ये नहर मौजूद है, और हजाज कराम के लिए पानी का बंदोबस्त उस टाइम नहीं था, जो इस नहर के जरिए अराफात में और मुजफ्फर में, मीना में, मक्का में ये अराफात ये नहर है, और इस नहर पर नहर जुबैदा कहते हैं। मलिका जुबैदा ने ये नहर बनवाई। जब नहर जुबैदा से पहले मलिका आप उल्टे हाथ पे देखें, ये ट्रेन है, ट्रेन का पुल है, उल्टे हाथ पे लेफ्ट साइड पे ये ट्रेन है, उस पे भी हजाज कराम सफर करते हैं। और जब जुबैदा मलिका थी वो अजान हो रही थी, अजान के दौरान अजान खत्म हुई तो वो बोल पड़ती है। अल्लाह को ये बात पसंद नहीं आती। अल्लाह ने हुक्म दिया जब अजान हो आप कोई भी काम कर रहे हो रुक जाओ, अजान का जवाब दो, उसके बाद काम शुरू करो। तो बात पसंद नहीं आई तो मलिका जुबैदा रात अपने महल में सोती है, वो ख्वाब देखती है कि वो किसी चौक में बैठी है, उसको जो लोग आते हैं बुरी निगाह से देखते हैं और कंकड़ियां मारते हैं। उसने दूसरी मर्तबा यही ख्वाब देखा, उसने अपनी कनीज को बुलाया, जाओ, उसने ये बात सुनाई और कहा जाके ये बुजुर्ग से जो उस टाइम ख्वाब की तब्दील बताते थे, जाओ ये पूछ के आओ। तो जब उन्होंने जाके कनीज ने बुजुर्ग को बताया कि ऐसा मामला है, कनीज ने बुजुर्ग ने कहा ये ख्वाब आप तो देख ही नहीं सकती, आप तो कनीज हो, ये ख्वाब आप नहीं देख सकते, और जिसने ये ख्वाब देखा आप उसका नाम बताओ। मैंने नाम मलिका जुबैदा ने मना किया हुआ था, नाम नहीं बताया। वो वापस आ जाती है मलिका के पास, मलिका को बताती है मलिका ऐसा मामला है, नाम बताना पड़ेगा तो फिर ख्वाब की तब्दील होगी। तो उसके बाद जब मलिका तो नाम पूछ के चली जाती है, जाती है, उसको नाम बताती है, वो कहती है आपने मलिका को जाके मुबारक दो और कहो कि अल्लाह आपसे ऐसा काम कराना चाहता है जिससे अल्लाह भी राजी होगा और उसको मखलूक भी राजी होगी। उसके दरमियान अब हम मुजफ्फर में आ चुके हैं, मुजफ्फर स्टार्ट हो चुका है, मुजफ्फर स्टार्ट हो चुका है। मुजफ्फर का रेलवे स्टेशन है हमारे उल्टे हाथ पे लेफ्ट साइड पे। ये मुजफ्फर ऐसा मकान है, हजाज कराम जब यहाँ आते हैं खुले आसमान के नीचे यहाँ रातें गुजारते हैं। एक रात खुले आसमान के नीचे रात गुजारते हैं, और इसमें यह है कि कोई बादशाह है, मलिका है, शहजादा है, अमीर है, गरीब है, किसी के लिए कोई प्रोटोकॉल नहीं है। सब खुले आसमान के नीचे यहाँ रात गुजारते हैं। उसके बाद यहाँ से कंकरियां चुनते हैं, फुटपाथ पे कंकरियां मौजूद हैं, तो यहाँ से कंकरियां शैतान के लिए चुनी जाती हैं। उसके बाद ये शैतान को कंकरियां मारते हैं। ये मुजफ्फर में हम मौजूद हैं। मुजफ्फर की मस्जिद आपने सीधे हाथ पे देखना है, जो लोग सो रहे हैं उनको उठा दें आप, सीधे हाथ पे आपने देखना है, राइट साइड पे। जिनको मेरी बात समझ नहीं आ रही है मेरे हाथ को देखें, सीधे हाथ पे। ये मुजफ्फर की मस्जिद है, मस्जिद नासिर अल हराम। इसका दूसरे सिपारे में भी जिक्र है। ये भी सारा साल बंद रहती है, ये भी सारा साल बंद रहती है। मस्जिद अल हराम मुजफ्फर की मस्जिद है, और ये भी 10 ज़िलहज को जब हजाज कराम अराफात से वापस आते हैं तो उस टाइम ये खुल जाती है। दाएं बाएं दोनों जगह मुजफ्फर मौजूद है। ये खुला मैदान है, कंकरियां मौजूद है। यहाँ से हजाज कराम अपनी कंकरियां चुनते हैं। 49 49 7 21 दूसरे दिन फिर 21 49 हो जाती हैं। 3 दिन कंकरियां मारते हैं हजाज कराम।
फजल मैसर है। आप सब ने हम लोग पढ़ने वला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। इब्राहिमी शख्स था, यमन का बादशाह था, वो बैतुल्लाह शरीफ पे हाथियों की फौज लेकर, लश्कर लेकर बैतुल्लाह को गिराने आ रहा था। नऊज़ु बिल्लाह। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ऐ अल्लाह तू जान और तेरा घर जाने। तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने जब ये दुआ की, अल्लाह तू अपने घर की खुद हिफाजत फरमा, हमारे से हिफाजत नहीं होती, तो अल्लाह ताला ने सूरत फील में कहा, ऐ नबी आपने देखा नहीं कि पहले लोगों को कैसे बर्बाद किया गया, तबाह किया गया है। तो अबाबील के परिंदों को अल्लाह ने हुक्म दिया कि वो अपने चोंच और चुंडों में पत्थर लेके आए, और पत्थर जब यहाँ लेके आए तो यहाँ लश्कर भी आ चुका था, और उसके ऊपर बारिश कर दी उन्होंने। जब बारिश की वो पत्थरों से हलाक तबाह बर्बाद हो गई। वहाँ जब पहुँचेंगे आपने पढ़ने वला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। वो जब आएंगे मिना अल्फा खत्म होगा, मिना शुरू हो जाएगा। इससे आगे हमारी ज़ियारत है। आपने उल्टे हाथ पे देखना है, इस हाथ पे। ये सब लोग जो सोए हुए हैं उनको उठा लें आप। ये मेन ज़ियारत है जबल रहमत के बाद। ये मिना में है। जब हजरत इस्माइल इस्लाम को जहाँ हजरत इब्राहिम इस्लाम लेके आए, और अल्लाह ने कहा इब्राहिम इस्लाम अपने आप को जो चीज अजीज है, प्यारी है, वो मेरी राह में कुर्बान करो। तो उन्होंने 100 सुर्ख ऊँट कुर्बान कर दिए। तो अल्लाह ने फिर सोए तो ख्वाब में फिर नजर आया, अल्लाह ने कहा आपको जो चीज पसंद है वो कुर्बान करो। दूसरे दिन वो फिर कुर्बान करते हैं। वो फिर तीसरे दिन ख्वाब आता है तो वो कहते हैं मुझे तो इस्माइल पसंद है। तो अल्लाह कहते हैं इस्माइल को कुर्बान करो। तो हजरत इस्माइल इस्लाम को जब लेके आ जाते हैं, हजरत इब्राहिम इस्लाम इस जगह, हजरत इब्राहिम इस्लाम इस जगह जब लेके आते हैं तो आपको लुटा देते हैं, आपकी गर्दन के ऊपर छुरी रख देते हैं। तो आपको हजरत इस्माइल इस्लाम कहते हैं दादा जान अपनी आंखों के ऊपर पट्टी बांध लो कि छुरी चलाते वक्त आपको तकलीफ न हो, आप रुक ना जाइए। आप देखेंगे ये गुंबद बना हुआ है, इस तरफ गुंबद पहाड़ी के ऊपर गुंबद बना हुआ है, गुंबद में सुराख है, गुंबद बना हुआ है, गुंबद के अंदर ऊपर सुराख है पहाड़ी के ऊपर। ये जगह इस्माइल इस्लाम की है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये गुंबद है, गुंबद जो बाकी 7 जगह वाइट नजर आ रही है, सफेद है, उस गुंबद में अंधेरा है। एक जगह है हजरत इस्माइल इस्लाम को लेके आए तो आपने जब छुरी चलाई तो अल्लाह ने आसमान से दुम्बा उतार दिया, जन्नत से दुम्बा उतार दिया। तो देखा दुम्बा ज़िबा था। अल्लाह को ये अदा पसंद आई, अल्लाह ने कुर्बानी हमारे ऊपर फर्ज कर दी। वहाँ से कुर्बानी का सिलसिला शुरू हो गया। जब हजरत इब्राहिम इस्लाम लेके आते हैं इस्माइल इस्लाम को, तो रास्ते में शैतान आता है। हजरत इस्माइल इस्लाम को कहते हैं कि आपके वालिद आपको नऊज़ बिल्लाह कत्ल करने लेके जा रहे हैं, नऊज़ बिल्लाह। तो वो कहते हैं, वो नीचे से पत्थर उठाते हैं, शैतान को मार देते हैं। ये हम मिना में मौजूद हैं इस टाइम। हम मिना में, ये हमारी जियारत भी मिना का हिस्सा थी। तो वो पत्थर उठा के मारते हैं। वो हजरत इब्राहिम इस्लाम को कहते हैं अल्लाह ने आपको
اللہ کو یہ بھی ادا پسند آتی ہے، وہ آگے شیطان ہے، ہم دیکھیں گے وہاں اب سب نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ منا کی مسجد ہے مسجد خیر، اس کی بھی ہم زیارت کریں گے۔ مسجد خیر جو ہے سارا سال بند رہتی ہے۔ یہ تین مسجد ہے، مسجد نمرہ، مسجد معصوم الحرام، مسجد معصوم الحرام کے بعد مسجد خیر، یہ بھی بند رہتی ہے۔ اس کے ساتھ حضرت آدم علیہ السلام کی مزار شریف ہے، اور اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 صحابہ کے ساتھ یہاں سے احرام باندھا اور حج کی نیت سے حج کیا، اور خطبہ الوداع کو پہلے بتایا، خطبہ غیبت پہ دیا۔ تو یہ آپ نے سب نے الٹے ہاتھ پہ دیکھنا ہے، ہم سب نے ادھر الٹے ہاتھ پہ دیکھنا ہے۔ یہ ہاسپٹل آئے گا، بڑی بلڈنگ ہے ہاسپٹل کی، یہ منا کا ہاسپٹل ہے۔ آپ سب نے اسی طرف آپ دیکھنا ہے، ادھر نہیں دیکھنا، ادھر دیکھیں آپ نے، اب جب تک میں نیا بنوں ادھر ہی دیکھتے رہنا ہے۔ یہ منا کا ہاسپٹل ہے، یہ دو گنبد والی آپ کو مسجد نظر آ رہی ہے، یہ مسجد خیف ہے، یہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے ساتھ جماعت کی، یہاں سے احرام باندھا، یہ مسجد خیف ہے۔ یہ منا کی مسجد ہے، یہ بھی سارا سال مسجد بند رہتی ہے، اور آپ نے اسی طرف دیکھتے رہنا ہے۔ آگے یہ شیطان ہے، آگے ہم اس کے قریب آ چکے ہیں، سامنے یہ شیطان ہے، دیکھیں پوری جگہ روشنی روشنی ہے، اس جگہ اندھیرا ہے، اور اس کے اوپر وائٹ کلر کی چھتری لگی ہوئی ہے، سفید کلر کی چھتری لگی ہوئی ہے، یہ شیطان ہے۔ اور اس کے کیا نام ہے، حجاج اکرام کنکریاں مارتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یہ تین سٹیپ بنے ہوئے ہیں، پہلا دوسرا تیسرا، اس کے اوپر وائٹ کلر کی چھتری ہے، وہ سامنے وہ سامنے وائٹ کلر کے اوپر چھتری ہے، وائٹ کلر کے اوپر چھتری ہے، نیچے اندھیرا ہی اندھیرا ہے، یہ شیطان ہے۔ وائٹ کلر کے اوپر چھتری ہے، نیچے اندھیرا ہی اندھیرا ہے، یہ شیطان ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ حجاج کرام یا اپنا آخری رکن جو کنکریاں مارتے ہیں 49، پہلے 7 کنکریاں جب مارتے ہیں اس کے بعد جا کے احرام کھولتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہوتے ہیں کنکریاں مارتے رہتے ہیں۔ اور مینار میں ہم موجود ہیں، دائیں بائیں دیکھیں مینار کا حصہ ہے، یہ خیموں کی بستی ہے، یہ خیمے یہاں موجود ہیں، یہاں پروٹوکول ہے، یہاں کھانے کا انتظام، ایئر کنڈیشن، ہر چیز یہاں موجود ہے۔ خیموں کی بستی اس کو کہتے ہیں۔ اس سے بعد نفس کے بعد ہم کراس کریں گے، پھر بھی یہ خیمے ہمیں نظر آئیں گے۔ یہ دائیں بائیں آپ دیکھیں، دائیں بائیں مینار موجود ہے، یہ چھتریاں موجود ہیں۔ مینار جو خیموں کی آبادی کہا جاتا ہے، خیموں کی آبادی کہا جاتا ہے، خیموں کی آبادی اس کو کہا جاتا ہے۔ خیمے ہی خیمے ہیں، اپنا جہاں بھی نظر جائے گی خیمے ہی خیمے ہیں، اوپر دیکھیں پہاڑوں کے اوپر بھی خیمے ہیں۔ ایسے نعمت ہے بہت بڑی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے طائف میں جب بکریاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چرا رہے تھے، آپ کا آگے انہوں نے سینہ چاک کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب سینہ دھونے لگے، دل دھونے لگے، تو آپ کو پانی آب زمزم کا وہ یہاں سے بھر کے گئے مکہ سے حضرت جبرائیل علیہ السلام، اور باقی سامان وہ جنت سے لے کے آئے۔ تو جب ان کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چاک کیا گیا
تو لیکن جب زمزم یہاں سے لے کے گئے اپنا مکہ سے، مکہ جو زمزم ہم پیتے ہیں تو ہمیں کوئی بھی بیماری ہو، ہمیں بھوک لگی ہو پی لیں، بھوک ختم ہو جاتی ہے، کوئی بھی بیماری ہو اس کی نیت کر کے ہم پیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں شفا دیتا ہے۔ تو اس میں جب غزوہ بدر ہوا تو 313 صحابہ کرام تھے، اور جب ہم مدینہ میں جاتے ہیں تو کھجور اجوا ہے وہاں کا تحفہ، تو ہر جگہ کی اپنی طوائف ہیں، تحفے ہیں، مشہور ہیں، تو یہ چیزیں۔ تو جب غزوہ بدر ہوا تو 313 صحابہ کرام تھے، اور 1000 سے زیادہ لشکر جو تھا کفار کا تھا، تو آپ نے یہ جنگ لڑی اور جنگ فرشتوں کے ساتھ لڑی اور یہ جنگ جیتی گئی۔ یہ بدر کے نکلنے کی جنگ ہوئی اور مدینہ میں ہے بدر، غزوہ بدر۔ تو اسی جو بدر ہے، جب جنگ ہوئی تو صحابہ کرام کو زیادہ چوٹیں لگی، وہ زخمی ہو گئے، تو جنگ کے لڑنے کی حالت میں نہیں تھے، تو پھر صحابہ کرام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد کیا کہ اے نبی، تو ہمارے صحابہ تو زخمی ہو رہے ہیں، تو کوئی اس کا کچھ کریں۔ تو وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں تو وہ نازل ہو جاتی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، اے محبت، اے محمد، آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس جگہ موجود ہیں یہ سوکھے جوانیاں ہیں، سوکھے جوانیاں جو آپ کے ساتھ ہیں آپ ان کو ہاتھ لگاؤ، یہ سرسبز ہو جائیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہاتھ لگایا، سوکھے جوانیاں جو تھی وہ سرسبز ہو گئی، تو سرسبز ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادھر حضرت جبرائیل علیہ السلام دوبارہ روح لے کے آئے، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو سبز روح ہیں ان کو توڑیں، ان کو جب توڑا جائے گا تو ان سے جو ریگن نکلے وہ ان کو ریگن ان کے زخموں کے اوپر لگائے، جو زیادہ زخمی ہے تو یہ ریگن ان کو پلا دے، اللہ تعالیٰ شفا دے گا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا سب کو، تو جو صحابہ زیادہ زخمی تھے ان کو پلایا گیا، اور جو کم زخمی تھے ان کے زخموں پہ لگایا گیا۔ تو میرے پاس ایک تحفہ ہے بلسان، روغن بلسان، جو دربوں کے لیے، بیولادی کے لیے، اور اس کے بعد بلڈ پریشر کے لیے، 70 سے زیادہ بیماریوں کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی جنگ بدر میں۔ ایک تحفہ یہ ہے میرے پاس، دوسرا میرے پاس سرما ہے 10 ریال کا، الاسود کا، اس کے ساتھ آب زمزم کے ساتھ اس کو ملا کے بنایا جاتا ہے، اور میرے پاس ایک خوشبو ہے بلیک خرابہ کے غلیف کو لگائی جاتی ہے۔ آپ سب کو میں پہلے خوشبو چیک کریں گا، اور یہ چیزیں آپ کسی مارکیٹ سے لیں گے آپ کو زیادہ مہنگی ملیں گی، آپ مکہ ٹاور سے لیں،